मसीह यीशु के नेक, अमीक और जलाली नाम में आप सबकी सलामती आपकी भी हो। सो मेरे अजीजों, आज बड़ी खुशी का दिन है कि हम यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं। सो आज हम यहाँ पे ईद क़यामत अल मसीह को मनाने को इकट्ठे हुए हैं। हमारे जो आज का जो मौजू होगा वो है जी उठने की कुदरत। हमारा खुदा यीशु अल मसीह इस दुनिया में आया, हमारी गुनाहों को, हमारी तकसीरों को, जिनके ऊपर हमारे नाम लिखे हुए थे, उसने तमाम तकसीरों को, तमाम गुनाहों को अपने ऊपर लेकर हमारी खातर, हमारी सजा को उसने अपने ऊपर ले लिया और अपनी जान का नजराना देकर हमें निजात, खलासी और उस मुलाकात को जो बागे अदन में आदम और खुदा के दरमियान थी, उसको बहाल कर दिया। हालेलुया। सो अजीजों, आज जिस तरह मैंने बताया कि हम यहाँ पे ईद मनाने को इकट्ठे हुए हैं। ईद का मतलब है ऐसा वाकया जो माजी में हो चुका हो, ऐसा वाकया जो खास और बड़ा अहम वाकया हो, जो पहले हो चुका हुआ हो, जो माजी में हो चुका हो, उसकी यादगारी को मनाने के लिए, उसको सेलिब्रेट करने के लिए, उसकी खुशी मनाने के लिए हम इकट्ठे होते हैं। उसको कहते हैं ईद। एक लफ्ज हमने पढ़ा, ईद क़यामत अल मसीह। क़यामत का मतलब है जिंदा होना, और मसीह जिंदा, मेरा और आपका जिंदा खुदा। हालेलुया। मसीह यीशु का जिंदा होना, मुर्दों में से जिंदा होना, उसकी खुशी में आज हम ईद को मना रहे हैं। उसकी यादगारी में उस वाकया को जो शुरू से इंसान के लिए बना था, उसकी तकमील करते हुए खुदा ने हमारे सारे गुनाहों को अपने ऊपर लेकर निजात, खलासी हमारे लिए उसका रास्ता खोल दिया। सो आज मैंने जिस तरह कहा कि ईद क़यामत अल मसीह को मुख्तलिफ नामों से पुकारा जाता है। जिस तरह यूनानी में हम ईद पास्का, इब्रानी में ईद फसह और इंग्लिश में रेज़रेक्शन डे, और हरफे आम में हम इसको ईस्टर भी बोलते हैं। आमीन। ये मुख्तलिफ नाम हैं जो इस ईद के हवाले से कहे जाते हैं, जिनका मतलब एक ही है। बहुत साल हो गए, शुरू से लेकर जब से हम पैदा हुए हैं, हमने ईस्टर की इबादत को अटेंड किया, खुदा के खादमीन से कलाम को सुनते आए हैं। लेकिन आज जिस तरह हमने पिछली दफा कोहे कलवरी पर 3 सलीबें देखी थी, और चौथी सलीब के बारे में हमने पढ़ा था और सुना था, आज भी हम इसी 3 सलीबों पर गौर करते हुए कि हमारा खुदा जो था, जो है और जो रहेगा, जो अब्दुल अबाद जीता रहेगा। आज हम जो था वो माजी में हो चुका, जो है वो मौजूदा है, और जो होगा, जो मुस्तकबिल में होगा। आज जिस तरह मैंने बताया कि मुर्दों में से जी उठने की कुदरत, उस कुदरत को आज हम सीखेंगे कि माजी में हमारे लिए उसने क्या किया, अब मौजूदा में वो कुदरत हमारी जिंदगी में कितनी अहम है, और मुस्तकबिल में हमें वो क्या उम्मीद देती है। 3 डायरेक्शंस हैं, 3 डायमेंशंस हैं, आज हम ईस्टर के हवाले से सीखेंगे। एक ईद जो क़यामत अल मसीह, इसको जरा गौर से देखें। एक शख्स फांसी के फंदा उसके गले में लटका हुआ है, और
موقع پر آ کے کوئی یہ کہہ دے کہ بھائی آپ کی جگہ آپ کا گناہ میں اپنے اوپر لے لیتا ہوں, اور وہ خوشی جو اس شخص کے اندر ہوگی شاید اس سے بڑھ کر کہ میرا اور آپ کا زندہ خدا جس نے ہمارے گناہوں کو اپنے اوپر لے لیا, جس نے پوری کائنات کو, جس کے ہاتھ کی وہ کاراگری تھی, جس سے وہ پیار کرتا تھا, جس نے شروع سے انتظام کیا ہوا تھا, اس انتظام کو کمپلیٹ کرتا ہے. آمین. جس طرح میں نے کہا کہ ایک واقعہ ہوا ہسٹری کے اندر, ماضی کے اندر, کہ ایک شخص تھا جس کا نام تھا یسوع المسیح. وہ ماں مریم کے بطن سے پیدا ہوا, کنواری مریم سے پیدا ہوا, اس دنیا میں آیا, ہمارے گناہوں کو اپنے اوپر لے کر صلیب پر اس نے ہمارے گناہوں کو لے کر اپنا خون بہایا, مار کھائی, اور پھر وہ قبر میں جا کر تیسرے دن پھر جی اٹھا بڑی قدرت کے ساتھ. آمین. وہ واقعہ جسے ہم ہسٹوریکل ایسٹر کہتے ہیں, یعنی جو ہسٹری میں ہو چکا. ایک واقعہ وہ ہے کہ جو مردوں میں سے زندہ ہوا. کون زندہ ہوا؟ یسوع المسیح. مردوں میں سے یسوع المسیح کا زندہ ہونا, وہ قدرت, وہ طاقت جس کے وسیلہ سے, جس کے ذریعے سے میرا اور آپ کا خدا یسوع المسیح زندہ ہوا, وہ قدرت, وہ برکت, وہ خوشی, وہ خون جو میرے اور آپ کے لیے بہا, آج میری زندگی میں اس کا تجربہ کیسا ہے؟ کیا میں اپنے اندر اس طاقت کو وصول کرتا ہوں, ریسیو کرتا ہوں یا نہیں؟ یعنی مردوں میں سے جی اٹھنے کی جو قدرت ہے, جو خداوند یسوع المسیح میں موجود ہے, ایک ایماندار شخص کی زندگی میں روز بروز اس کا تجربہ ہوتے رہنا تجرباتی ایسٹر کہلاتا ہے. آمین. جسے ہم انگلش میں کہتے ہیں ایکسپیرینشل ایسٹر. یعنی وہ جو مردوں میں سے جی اٹھنے کی قدرت تھی ایک ایماندار کی زندگی میں, بے ایمان کی زندگی میں نہیں, ایک ایماندار کی زندگی میں اس قدرت کا اس جلال کا روز بروز آپ کی زندگی کے اندر جو تجربہ ہوتا ہے اس کو ہم تجرباتی ایسٹر کہتے ہیں. اور پھر تیسری ڈائمینشن جسے ہم انگلش میں کہتے ہیں ایسکاتولوجیکل ایسٹر, یعنی آخرتی ایسٹر. جب میرا اور آپ کا خدا یسوع المسیح اپنے وعدے کے مطابق دوبارہ آئے گا ان تمام لوگوں کو لینے کے لیے جو مسیح میں سو گئے ہیں, جو قبروں میں ہیں, جب وہ اپنے فرشتوں کے ساتھ آئے گا, قدرت کے ساتھ, جلال کے ساتھ, جو اس کی آواز کو سنیں گے. جو اس قادر مطلق خدا کی آواز کو سنیں گے وہ پھر زندہ ہوں گے ہمیشہ کے لیے. آمین. اس کو کہتے ہیں ایسکاتولوجیکل ایسٹر, آخرتی ایسٹر. سو یہ تین ڈائمینشنز ہیں, تین ڈائریکشنز ہیں کہ ہم تو المسیح کے بارے میں, جی اٹھنے کی قدرت کے بارے میں, کہ اس طاقت کے لیے جو مردوں میں سے جی اٹھی تھی, اس جی اٹھی زندگی کے لیے ہماری زندگی میں کتنا اہم ہے. سو میرے عزیزو, آئیں اس واقعہ کو جو ہسٹری کے اندر ہوا میرے ساتھ تلاوت کریں گے. متی رسول کی انجیل اس کا 28 باب, اس کی پہلی آیت سے شروع کر کے ہم آخر تک پڑھیں گے. پورا باب اس کو پڑھیں گے. کوئی بھی بھائی یا بہن
اس کلام کو میرے لیے تلاوت کر دیں۔ اور سبت کے بعد ہفتہ کے پہلے دن پھو پھٹتے وقت مریم مغدلینی اور دوسری مریم قبر کو دیکھنے آئیں، اور دیکھو ایک بڑا بونچال آیا، کیونکہ خداوند کا فرشتہ آسمان سے اترا اور پاس آ کر پتھر کو لڑکا دیا اور اس پر بیٹھ گیا۔ اس کی صورت بجلی کی مانند تھی اور اس کی پوشاک برف کی مانند سفید تھی، اور اس کے ڈر سے نگہبان کانپ اٹھے اور مردہ سے ہو گئے۔ فرشتہ نے عورتوں سے کہا، تم نہ ڈرو، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ تم یسوع کو ڈھونڈتی ہو جو مصلوب ہوا تھا۔ وہ یہاں نہیں ہے، کیونکہ اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا ہے۔ آؤ یہ جگہ دیکھو جہاں خداوند پڑا تھا، اور جلد جا کر اس کے شاگردوں سے کہو کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے، اور دیکھو وہ تم سے پہلے گلیل کو جاتا ہے، وہاں تم اسے دیکھو گے۔ دیکھو میں نے تم سے کہہ دیا ہے۔ اور وہ خوف اور بڑی خوشی کے ساتھ قبر سے جلد روانہ ہو کر اس کے شاگردوں کو خبر دینے دوڑیں۔ اور دیکھو یسوع ان سے ملا اور اس نے کہا، سلام۔ انہوں نے پاس آ کر اس کے قدم پکڑے اور اسے سجدہ کیا۔ اس پر یسوع نے ان سے کہا، ڈرو نہیں، جاؤ میرے بھائیوں سے کہو کہ گلیل کو چلے جائیں، وہاں مجھے دیکھیں گے۔ جب وہ جا رہی تھیں تو دیکھو پہرے والوں میں سے بعض نے شہر میں آ کر تمام ماجرا سردار کہنوں سے بیان کیا، اور انہوں نے بزرگوں کے ساتھ جمع ہو کر مشورہ کیا اور سپاہیوں کو بہت سا روپیہ دے کر کہا، یہ کہہ دینا کہ رات کو جب ہم سو رہے تھے تو اس کے شاگرد آ کر اسے چرا لے گئے، اور اگر یہ بات حاکم کے کان تک پہنچی تو ہم اسے سمجھا کر تم کو خطرہ سے بچا لیں گے۔ پس انہوں نے روپیہ لے کر جیسا سکھایا گیا تھا ویسا ہی کیا، اور یہ بات آج تک یہودیوں میں مشہور ہے۔ اور 11 شاگرد گلیل کے اس پہاڑ پر گئے جو یسوع نے ان کے لیے مقرر کیا تھا، اور انہوں نے اسے دیکھ کر سجدہ کیا، مگر بعض نے شک کیا۔ اور یسوع نے پاس آ کر ان سے باتیں کی اور کہا کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے، پس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ، اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو، اور ان کو یہ تعلیم دو کہ ان سب باتوں پر عمل کریں جن کا میں نے تم کو حکم دیا، اور دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ آمین آمین آمین۔ آخری آیت جو بھائی نے پڑھی کہ دیکھو میں دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ ہوں۔ آمین۔ پریز گاڈ۔ ہاللویہ۔ وہ یہاں موجود ہے، ہاللویہ۔ اس کی حضوری اور معموری یہاں ہے، کیونکہ وہ وعدوں میں سچا ہے، وہ عادل ہے، وہ منصف ہے، وہ یہاں ہے، کیونکہ اس نے وعدہ کیا تھا کہ میں تمہیں اکیلا نہیں چھوڑوں گا۔ اور اس نے اپنے شاگردوں میں جب وہ ان کو پہلی دفعہ ملا تو اس نے اپنا روح ان پر پھونکا اور کہا، یہ لو اور دنیا، پوری دنیا کے اندر جا کر اس کے نام سے معجزات کرو۔ سو عزیزو، یہ پورا چیپٹر جو متی رسول کی انجیل میں سے لکھا گیا، ہم نے پڑھا، سنا۔ آج سب سے پہلے ہم ایک چیز یہ دیکھتے ہیں کہ ایک بہت بڑا بنچال آتا ہے ہسٹری کے اندر، جو بائبل مقدس ہمیں بتاتی ہے کہ بہت بڑا بنچال آتا ہے، اور پھر خداوند کا فرشتہ آسمان سے اترتا ہے اور اس پتھر کو جو قبر کے منہ پہ رکھا ہوا تھا اس کو کیا کرتا ہے؟ لڑکا دیتا ہے، اور پھر نہ صرف وہ لڑکا دیتا ہے بلکہ اس پر بیٹھ جاتا ہے۔ میرے عزیزو، یہاں پہ اس پتھر کا لڑکنا، اس فرشتہ کا اس پتھر کے اوپر بیٹھنا ہمیں بہت ساری راز کی باتیں جو خداوند کے وسیلہ سے ہم تک پہنچتی ہمیں پہنچاتا ہے، ہمیں دیتا ہے۔ آج ہمیں اس خالی قبر سے جو خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے
ہم یہ جانتے ہیں کہ وہ زندوں اور مردوں کا خدا ہے، وہ زندوں اور مردوں کا خدا ہے، کیونکہ ہم سب اس کے ہاتھ کی کاراگری ہیں۔ لیکن وہ مردے جو مسیح میں سو گئے، وہ اس کے نام کے وسیلہ سے اس کی آواز کو سن کر پھر جی اٹھیں گے، اس بدن کے ساتھ جو اس بدن کے ساتھ میرا اور آپ کا خدا جی اٹھا تھا، وہ پھر مرنے کے نہیں۔ سو اسی طرح آج ہمیں خالی قبر سے جو پہلا پیغام ملتا ہے کہ موت کے بعد زندگی ہے، موت کے بعد زندگی ہے۔ زندگی ہے۔ یہ خالی قبر ہمیں یہ بتلاتی ہے کہ میرا خدا یسوع المسیح جو صلیب پر ہوا تھا، وہ قبر میں جس کو رکھا گیا تھا، وہ تیسرے دن اپنے وعدے کے مطابق جی اٹھا ہے، وہ یہاں نہیں ہے۔ اس کا مطلب کیا ہوا کہ وہ خالی قبر ہمیں یہ بتلاتی ہے کہ موت کے بعد زندگی ہے، اور ایسی زندگی نہیں جو ہم جی رہے ہیں۔ کیونکہ بھائی نے جس طرح لیڈ میں بتایا، ایلیا کی منسٹری میں بھی بہت سارے مردے زندہ ہوئے، الیشا کی منسٹری میں بہت زیادہ مردہ جو ہے وہ زندہ ہوئے، اور یہاں تک کہ یسوع المسیح کی منسٹری میں بھی مردے زندہ ہوئے تھے۔ تو پھر میرے یسوع میں یا پھر ان مردوں کا زندہ ہونے میں کیا فرق رہا؟ بہت سارے بے ایمان لوگ اس بات کا کویسچن کرتے ہیں کہ مسیح یسوع اول تو یہ مانتے نہیں کہ وہ صلیب پر چڑھا، اگر کہتے کہ چڑھ بھی گیا تو پھر ایلیا کی منسٹری میں بھی تو مردے زندہ ہوئے، الیشا کی منسٹری میں بھی تو مردے زندہ ہوئے، پھر ایون یسوع المسیح کی منسٹری میں بھی مردہ زندہ ہوئے۔ اور نئے عہد نامہ میں ہم پڑھتے ہیں کہ مسیح یسوع نے کس کو زندہ کیا تھا؟ لازر کو۔ لیکن ہم سب جانتے ہیں یہ جتنے مردہ تھے جو جی اٹھے تھے وہ پھر مر گئے، لیکن میرے یسوع کے لیے نئی بات یہ ہے کہ وہ پھر کبھی نہیں مرنے کا، کیونکہ زندگی کے بعد، موت کے بعد زندگی ہے، اور ایسی زندگی جس میں ابدیت ہے، جس میں پھر مرنے کا نہیں ہے۔ وہ جسم جو تھک جاتا تھا، جو روٹ جاتا تھا، جو بیمار ہو جاتا تھا، پھر اس کے بعد وہ نہیں مرے گا، پھر وہ کبھی بھی کمزور نہیں ہوگا، وہ پھر کبھی بھی بیمار نہیں ہوگا۔ سو میرے یسوع کی بابت نئی بات یہ ہے کہ وہ جی اٹھا، اور خالی قبر ہمیں یہ پیغام دیتی ہے کہ موت کے بعد زندگی ہے، اور موت کے بعد ایسی زندگی جو ابدی ہے، جو پھر کبھی مرنے کا نہیں۔ کیونکہ جب میں اور آپ اس دنیا سے رحلت فرمائیں گے، جب ہم مسیح میں سو جائیں گے، جب وہ آئے گا قدرت کے ساتھ، فرشتوں کے ساتھ، بڑی للکار کے ساتھ، تو جو اس کی آواز کو سنیں گے وہ کیا ہو جائیں گے؟ جی اٹھیں گے، غیر فانی بدن کے ساتھ۔ ہاللیلویہ۔ سو آئیں عزیزو، آگے بڑھتے ہوئے ہمارے اس خالی قبر سے آج جو ایسٹر کی پہلی خوشخبری ہمیں ملتی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا یسوع جس کی ہم پرستش کرتے ہیں، جس کا پرچار کرتے ہیں، جسے سجدہ کرتے ہیں، وہ یسوع جو زندہ ہے، وہ مر گیا تھا، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا اس قدرت کے ساتھ، غیر فانی جسم کے ساتھ، اور آج وہ اپنے وعدے کے مطابق ہمارے درمیان ہے۔ اسی طرح آگے ہم پڑھتے ہوئے یہ وہ پیغام ہے اس خالی قبر سے جو ایک واقعہ ماضی میں ہوا، لیکن آج جب میں اور آپ اس وقت اس دنیا میں موجود ہیں تو کیا وہ قدرت، وہ مردوں میں سے جی اٹھنے کی قدرت جو یسوع المسیح میں ہے، کیا وہ میری زندگی میں کبھی آئی؟ کیا میں نے اس قدرت کو کبھی ایکسپیرینس کیا؟ کیا میں نے اس قدرت کا کبھی کوئی تجربہ کیا؟ آج اس کے بارے میں ہم سیکھتے ہیں، کیونکہ پہلی جو ڈائمینشن ہے ایسٹر کی، وہ ہمیں یہ بتلاتی ہے کہ موت کے بعد زندگی ہے۔ خالی قبر ہمیں کیا بتاتی ہے کہ موت کے بعد زندگی ہے، اور ابدی زندگی ہے۔
दूसरी डायमेंशन जिसको हम तजुर्बाती ईस्टर कहते हैं, एक्सपीरियंशियल ईस्टर कहते हैं, वो हमें हमारी जिंदगी के अंदर गवाहियों को, शुक्रगुजारियों को पैदा करती है। हालेलुया, हालेलुया। सो आए जरा यीशु मसीह का जो जी उठना था, जिसको हम सब जानते हैं कि वो कोई मामूली वाकया नहीं था, बल्कि एक बड़ा अहम और गैर मामूली वाकया था। सो मेरे अजीजों, मुर्दों में से यीशु जो है वो पहलौठा कहलाया। बहुत सारे, जिस तरह मैंने बतलाया कि बहुत सारे मुर्दा जो थे वो दुनिया में जिंदा हुए, लेकिन मेरे यीशु की बाबत जो नई बात ये थी कि वो फिर कभी मरने का नहीं, इसलिए वो मुर्दों में से क्या कहलाया? पहलौठा, पहला कहलाया। सो इसलिए ये जो वाकया तारीख के अंदर हुआ, जो बड़ी, जिसमें कुदरत, जिसमें फतह, जिसने मौत पर भी और गुनाह पर भी और अबलीस पर भी फतह पाई, हिस्ट्री में ऐसा कोई वाकया नहीं हुआ था। सो अजीजों, मेरे भाई और बहनों, आज इस तजुर्बे में क्या हमारे लिए एक क्वेश्चन है कि जो मुर्दों में से जी उठने की कुदरत थी, जो ताकत थी, अगर मैं इस बाइबल को यहां से पकड़ता हूं, यहां तक लेके आता हूं, तो कोई एक फोर्स है जो यहां से यहां तक लेके आती है। अगर एक बॉल यहां पे मारता हूं तो बॉल उसके रिटर्न आएगी, एक फोर्स है। इसी तरह जब यीशु अल मसीह मुर्दों में से जी उठा, एक ऐसी ताकत थी, एक ऐसी कुदरत थी, और वो कुदरत जो यीशु अल मसीह में मौजूद है, वो आप सबको वो आज देना चाहता है। आमीन। आज वो देना चाहता है ताकि जो बीमार है वो शिफा पाए, जो गिर चुका है वो उठ खड़ा हो, जो स्ट्रेस में है वो खुशी हो, इसके अंदर खुशी आ जाए। सो असीसो, हमारी इस कुदरत के लिए जो रेजरेक्शन लाइफ है, जी जलाई हुई जिंदगी, जो नई ताकत थी, उस ताकत का जो मुर्दों में से जी उठी जिंदगी है, क्या इसने मुर्दा रूह को जिंदा किया? आज अपनी जिंदगियों पर हमें गौर करना है कि हमारी जिंदगियां क्या मुर्दा की मुर्दा ही है, या उस रूह के वसीला से, उस कुदरत के वसीला से जी उठे हैं। हमारी जिंदगी में एक नई जिंदगी आ गई है। सो मेरी जिंदगी जो पुरानी थी, क्या वो नई बन चुकी है या नहीं बनी, या वैसे की वैसे ही है? मेरी जिंदगी जो रुस्वाकुन थी, क्या वो जिंदगी में कोई ताजगी आई है? मेरी जिंदगी जो गुनाह आलूदा थी, मेरी जिंदगी जो मुश्किलातों का शिकार थी, क्या उसमें उस कुदरत का जलाल जाहिर हुआ या नहीं? उसका तजुर्बा मेरी जिंदगी के अंदर हुआ है या नहीं? बहुत सारे लोग हम बाइबल मुकद्दस में पढ़ते हैं, पलूस और सिलास, क्या उसका गुनाह क्या था? एक लौंडी में से उसने क्या किया था? उन्होंने बदरू को निकाला और उसको, उनके पांव को काट में ठोंक दिया। लेकिन वो खुदा की कुदरत को जानते थे, जो मुर्दों में से जी उठने की कुदरत थी, जो ताकत थी, वो अपने खुदा से मांगते थे, वो उसको पुकारते थे, वो प्रस्तश करते थे, और अपने जिंदा खुदा की वो मुसीबतों को नहीं, उन कीलों को नहीं, उस काट को नहीं, उस तकलीफ को नहीं, बल्कि वो अपने खुदा पर तवज्जो किए हुए थे। और उस कुदरत को वसीला से क्या हुआ था? उनकी जिंदगी में एक नया तजुर्बा हुआ। उस तजुर्बे के वसीला से, उस कुदरत के वसीला से जो पलूस और सिलास की जिंदगी में हुआ, वो यीशु मसीह के उस कुदरत के वसीला से क्या हुआ था? कांट खुल गए। आमीन, आमीन। नहीं पता इस चीज का? जी पता है। क्या हुए थे? खुद ही खुल गए थे, और फिर बुनचाल आया, और फिर जो पहरेदार थे डर के गिरे। आमीन। ये है कुदरत। क्या आज मैंने और आपने उसकी कुदरत को पहचाना है? आमीन। क्या उसकी कुदरत मेरी जिंदगी के अंदर है
अगर मेरी जिंदगी के अंदर रुसवा कुन जिंदगी जो है, मेरी जिंदगी के अंदर अगर गुनाह है, अगर मेरी जिंदगी के अंदर तौबा नहीं है, क्या मेरी जिंदगी के अंदर बीमारियां हैं, लाचारियां हैं, स्ट्रेस है, परेशानी है, क्या मेरे घर के अंदर प्रॉब्लम्स हैं, अगर मेरी नौकरी का कोई मसला है, अगर कोई कलीसिया के अंदर प्रॉब्लम्स हैं, तो क्या हम कभी ये गौर किया कि क्या हमारी कलीसिया के अंदर, मेरी जिंदगी के अंदर वो कुदरत, क्योंकि वो कुदरत ऐसी कुदरत है जो रुके हुए काम है वो उनको जारी और सारी कर देती है। आमीन। वो कुदरत जो है वो बीमारी की जगह क्या करती है, शिफा देती है। वो कुदरत जो है वो रसवाई की जगह इज्जत देती है। आमीन। इसलिए उस कुदरत का, उस ताकत का अंदाजा कीजिए कि मेरी जिंदगी के अंदर आज है या नहीं। उस खुदा का शुक्रिया अदा करें जिसने अपने बेटे को भेजा और इस कुदरत को हमारे लिए जारी और सारी कर दिया। आमीन। आमीन। सो अजीजों, आज इस ईस्टर की जो तजुर्बाती ईस्टर है, इसकी आवाज हमें ये पैगाम देती है कि जो ईमान लाने वाले हैं, जो क्रिश्चियंस हैं, मसीही हैं, जो मसीह की पैरवी करने वाले हैं, जिनके अंदर ईस्टर की कुदरत का मुकाशफा आ जाता है, उनकी पुरानी जिंदगियां, जो शिकस्त खुर्दा जिंदगी है, जो गुलामी की जिंदगी है, वो क्या हो जाती है, खत्म हो जाती है, नई हो जाती है। आमीन। आमीन। आप चाहते हैं कि आपकी जिंदगी नई हो? आप चाहते हैं कि जो शिकस्त खुर्दा जिंदगी है वो शिकस्त में नहीं बल्कि किस में तब्दील हो जाए, फतह में, क्योंकि वो फतह से बढ़कर गलबा देता है और आज उसने मौत पर फतह पाई है, क्योंकि मेरा और आपका खुदा फतह का खुदा है। जिसके अंदर ये कुदरत, ये ताकत आती है, उसका दिल ईमान से, फतह से, जलाल से, सताइश से, शुक्रगुजारियों से भर जाता है। क्या कभी आज हमने शुक्रगुजारियां की हैं? क्या आज हमारा दिल खुशी से भरा रहता है? हमारा दिल हर वक्त वसवसे, हर वक्त बुरी जो सोचें हैं, आज कभी हमारा ईमान डामाडोल हो जाता है। थोड़ी सी मुसीबत आई, थोड़ी सी कोई प्रॉब्लम आई, हमारा ईमान डामाडोल हो जाता है। सो आज ज़रूरत है, क्या कभी हमने शुक्रगुजारी की? मैं तो हर रोज़ खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ कि खुदा तेरा शुक्र है, तूने रात भर मीठी नींद सुलाया था और हमारी ज़िंदगी में एक नया दिन बख्श दिया। उसकी शुक्रगुजारी करते रहा करें। ये सबसे बढ़कर है। बहुत सारे ऐसे लोग थे जो कल इस वक्त इस दुनिया में थे लेकिन आज नहीं है, तो आप खुदा की क्यों शुक्रगुजारी नहीं करते जिसने आप पर रहम किया, तरस खाया कि हम यहाँ पे इकट्ठे होकर इस रूहानी ग़िज़ा से सैर और आसूदा हो सके। आज भी वक्त है। अगर आपकी जिंदगी शिकस्त खुर्दा है, अगर उसके जलाल से महरूम है, अगर आपकी के अंदर रूहानी आलूदगी है, अगर बीमारियों का शिकार है, तो फिर उस कुदरत को मांगे जिस कुदरत से वो मुर्दों में से जी उठा, क्योंकि वो जब आ जाती है आपकी जिंदगी में तो शिकस्त खुर्दा जिंदगी जो है वो फतह में तब्दील हो जाती है। आमीन। सो अजीजों, अपनी जिंदगी पर हमें गौर करने की जरूरत है। अगर आपकी आदत वैसी की वैसी है, अगर आपकी फितरत और मिजाज वैसा के वैसा ही है, तो फिर ईस्टर मनाने का कोई फायदा नहीं। हालेलुया। क्योंकि पौलुस क्या कहता है कि जैसा मजाज मसीह का है वैसा ही मजाज है। अगर हमारा मजाज उस तरह का नहीं है तो फिर ईस्टर मनाने का कोई फायदा नहीं। अगर उसकी मुर्दों में से जी उठने की कुदरत आपकी जिंदगी में नहीं है तो फिर आप जितनी मर्जी आप दुआएं करते रहे, जितनी मर्जी आप रोजे रखते रहे, जितनी मर्जी आप उसके हुजूर में झुकते रहे, तब तक आपकी जिंदगी जो है वो शिकस्त खुर्दा ही रहेगी। वो फतह जो वो जिसने वादा किया था, जो फतह से बढ़कर गलबा अता करता है, वो फतह आपके नसीब में नहीं होगी, क्योंकि वो खुदा
जो फतह से बढ़कर गलबा अता करता है, जो बादशाहों का बादशाह है, जो खुदावंदों का खुदा है, जो पूरी कायनात का खालिक है, क्रिएटर है, जिसके हाथ में सब कुछ है, जिसके दाहिने हाथ के नीचे जो फरोतनी के साथ रहता है, वो आसमान के दरीचे खोलकर बरकतों पर बरकतें अता करता है। आज उसकी कुदरत को जाने। अगर नहीं है वो कुदरत आपकी जिंदगी में नहीं है तो फिर ईस्टर मनाने का कोई फायदा नहीं है। आमीन। इसी तरह हमें अपनी जिंदगी पर गौर करते हुए अपनी तमाम पुरानी आदत को, आज वक्त है इंसान जो फानी है, जिसका कोई एतबार नहीं, जो एक पानी के बुलबुले की तरह है, जो आज है और कल नहीं। हम सबको पता है कि हमने यहाँ से एक दिन जाना है, तो क्यों ना हम ऐसी तैयारी करें कि जब वो आए तो हम उठकर उस गैर फानी बदन में उठकर उसका इस्तकबाल करें, उसके साथ हवाओं में उठकर उसका इस्तकबाल करें। आमीन। हमें अपनी पुरानी आदतों को आज छोड़ना है। वादा करें यीशु से कि खुदावन, आज मेरी जिंदगी के अंदर ये तेरे कलाम के वसीला से, मैंने जो तेरे बंदा के वसीला से तेरे कलाम से जो सीखा, जिस तरह तेरे कलाम में लिखा कि तुम दुनिया के नमक हो, हमें नमक बनना है। तेरा कलाम मेरी जिंदगी में आ जाए, मेरा उठना बैठना चलना फिरना तेरे कलाम के मुताबिक हो, ताकि मेरी आदत तब्दील हो, तो मेरी जिंदगी ऐसी हो जो तुझे पसंद आए, और मेरी सारी तकलीफें, सारी मुश्किलातें, सारी प्रॉब्लम्स तू अपने ऊपर ले ले, क्योंकि उसने फरमाया कि मुझे तुम्हारी फिक्र है, अपना सारा बोझ मुझे दे दो। वो तो आपका बोझ भी उठाने को तैयार है, लेकिन शर्त एक ये है कि आप उसकी कुदरत को पहचाने, उस कुदरत को जो मुर्दों में से जी उठने की कुदरत है, जिसके वसीला से वो उठा, और वो कुदरत यीशु अल मसीह के है, यीशु अल मसीह में है। और आप अगर आपकी जिंदगी में मोहब्बत नहीं, और मोहब्बत कौन है? यीशु अल मसीह खुदा। क्योंकि जब तक वो मोहब्बत, वो यीशु आपकी जिंदगी में नहीं, तो आपकी जिंदगी इसी तरह शिकस्त होता रहेगी। आपकी जिंदगी के अंदर ये मुश्किलातें रहेंगी, आपके खानदानों के अंदर ये मुश्किलातें रहेंगी, आपकी कलीसियों के अंदर ये मुश्किलातें रहेंगी, आपकी अपनी पर्सनल लाइफ के अंदर ये मुश्किलातें रहेंगी। आपकी इज्जत, जब हम ये कहते हैं ना हम मसीही हैं, बहुत सारे लोग कहते हैं हम मसीह हैं जी, हम तो हमारी तो ये, लेकिन अजीजों, खुदा अपने लोगों को सरफराज करता है, कहा वो कोई भी हो, वो बादशाहों के सामने सरफराजी अता करता है। कोरिया के एक प्रेसिडेंट, मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देना चाहता हूँ, नाम मुझे भूल गया। अमेरिकन प्रेसिडेंट उनको मिलने गया, पास्टर थे, कोरिया का प्रेसिडेंट जो है उसको मिलने गया पास्टर को, तो उसने पैगाम भेजा कि पास्टर को कि पास्टर जी, इस मुल्क का जो प्रेसिडेंट है, कोरिया का प्रेसिडेंट जो है, वो आपसे मिलने आया है। तो उसने, खुदा के खादम ने क्या जवाब दिया कि मैं आज नहीं मिल सकता, क्योंकि मेरी अपॉइंटमेंट आज मेरे यीशु के साथ है। आमीन। मैं उसको नहीं मिल सकता। उसने पहली प्रायोरिटी अपने खुदा को दी, तो फिर क्यों खुदा उसको सरफराज ना करे? क्यों जुए और बंधन ना टूटे? क्यों जिंदगियों के अंदर रोदगी ना आए? आज हमें अपनी गंदी गनौनी जिंदगियों को खुदा उनके हुजूर में रखना है। अगर आज भी आपके जहन में ऐसी बातें जिसमें खलश पैदा होता है, ऐसी जुबान जिसमें आप दूसरों के लिए अच्छा नमूना नहीं बनते, तो आज यीशु से मांगे, वो आपकी जिंदगी को लेना चाहता है। अगर ऐसा तजुर्बा नहीं हुआ, आज तक उस कुदरत का तजुर्बा नहीं हुआ, तो वो आज आपके दरवाजे पर खटखटाता कहता है कि मैं तेरे अंदर आना चाहता हूँ, तेरे साथ खाना खाना चाहता हूँ। उसने कहा जिंदगी की रोटी मैं हूँ, जो मुझ में रहता है वो कभी, जो मुझ में रहता है वो कभी भूखा और प्यासा ना होगा। आमीन। वो आज आपके दरवाजे पर खड़ा खटखटाता और कहता है कि ऐ इंसान, ऐ बेटे और बेटी, मैंने तेरा फिदिया दिया इस सलीब पर। मैंने ये नहीं देखा कि ये छोटा है या बड़ा, ये इस कौम से है या उस कौम से, मैंने पूरी कायनात के लिए अपनी जान का फिदिया दे दिया। आमीन। सो अजीजों, आज
اگر آپ کی زندگی میں بے چینی ہے, اطمینان کی کمی ہے, سٹریس ہے, پریشانی ہے, لاچاری ہے, تو آج اس کو پکارے. وہ فرماتا ہے اے محنت اٹھانے والوں اور بہت سے دبے ہوئے لوگوں, سب میرے پاس ہوں, میں تمہیں آرام دوں گا. وہ شکست کی جگہ آج فتح دینا چاہتا ہے, موت کی جگہ زندگی دینا چاہتا ہے, گناہوں کی جگہ راست بازی دینا چاہتا ہے, بیماریوں کی جگہ شفا دینا چاہتا ہے, تندرستی دینا چاہتا ہے. اگر آئیے سب کچھ چاہتے ہیں تو آج اس کی قدرت کو اپنے اندر لے لیں, اس کا تجربہ کر کے دیکھیں, وہ ساری چیزیں آپ کے ہاتھ میں کر دے گا, کیونکہ وہ فتح سے بڑھ کر غلبہ عطا کرتا ہے. آمین. عزیزو, عید قیامت المسیح کی جی ہوئی زندگی جب وہ آسمان سے زمین پر بڑے نرسنگے کے ساتھ, فرشتوں کے ساتھ دوبارہ زمین پر آئے گا, جتنے کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جتنے مردے خدا کے بیٹے کی آواز, کس کی آواز؟ خدا کے بیٹے کی آواز, خدا کے بیٹے کی آواز, جتنے مردے خدا کے بیٹے کی آواز سنیں گے وہ کیا ہوں گے؟ جی اٹھیں گے. ہاللیلویہ, ہاللیلویہ. خداوند کو عزت اور جلال دینے کے لیے خدا کے حضور میں آئے ہیں. آپ اس سے کہیں کہ خداوند میں تیرا بیٹا ہوں, میں تیری بیٹی ہوں. خداوند یہ جلال, یہ قربت, یہ پیار, یہ محبت, یہ طاقت, اس قدرت جو تو نے ہم سبوں کے لیے خدا باپ اپنی جان کا نذرانہ دیا, میری زندگی میں آج بھر دے. سو عزیزو, ایک آخری جس کو ہم ایسٹیکالوجیکل ایسٹر کہتے ہیں, آخرتی ایسٹر, کہ جب خدا کے بیٹے کی آواز وہ مردے سنیں گے تو بڑی للکار کے ساتھ جب وہ آئے گا فرشتوں کے ساتھ, تو وہ ایسٹر ایمانداروں کے لیے تو بڑا اچھا ہوگا, لیکن ان بے ایمانوں کے لیے جو مسیح میں نہیں سوئے ان کے لیے اچھا نہیں ہوگا. تو آج اگر آپ ایسٹر یہاں منا رہے ہیں, اگر عید قیامت المسیح منا رہے ہیں, تو اس ایسٹر کی بھی فکر کرے کہ جب وہ آئے گا بڑی قدرت کے ساتھ, فرشتوں کے ساتھ, تو کیا میں اس قابل ہوں گا کہ میں بڑی اس کی آواز کو سن کر, اس کی قدرت کو سن کر, دیکھ کر میں کیا جی اٹھوں گا؟ اگر جی بھی اٹھوں گا, خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ سارے جی اٹھیں گے, وہ جو ایماندار ہے اور جو بے ایمان ہے. لیکن ایماندار جو ہے اس جلالی گھر کے لیے جس نے اس نے وعدہ کیا کہ میں جاتا ہوں تمہارے لیے جگہ تیار کرتا ہوں, جو اپنے وعدوں میں سچا ہے, اس گھر کی تیاری کے لیے, وہ اس گھر کو دینے کے لیے وہ آئے گا. اور وہ مردے جو مسیح میں سو گئے تھے اس کے لیے وہ آسمان پر اس کے ساتھ جائیں گے. لیکن وہ مردے, وہ لوگ جو مسیح میں نہیں سوئے, جو بے ایمان تھے, وہ اپنے انجام کو پہنچنے کے لیے وہ بھی جی اٹھیں گے, لیکن اس موت کے لیے جہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہے. ہاللیلویہ. سو آج آپ نے دیکھنا ہے کہ میں شروع سے, جس طرح میں نے بتایا کہ ماضی میں ایک واقعہ ہوا, پھر اس کی قدرت موجودہ ہے, اور پھر آخرت میں جب وہ آئے گا تو کیا ہم اٹھنے کے قابل ہوں گے؟ اگر اٹھیں گے تو کیا ہم اس غیر فانی بدن کے لیے, اس گھر کے لیے, ابدی جلالی گھر کے لیے, یا پھر ابدی موت کے لیے جہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہے؟ سو عزیزو, آج اس کلام کے وسیلہ سے جو ہم نے کلام مقدس میں سے پڑھا اور سنا کہ ایسٹر کا ایک جو پہلو ہے وہ ہسٹری بھی ہے, اور ایک پہلو جو ہے وہ تجربہ ہے. ہم نے 3 چیزیں سیکھی. پہلا ہسٹری, دوسرا موجودہ جو پاک روح کا تجربہ ہے, اس قدرت کا تجربہ آپ کی زندگی میں, اور تیسرا اس آخری ایسٹر کا جس میں وہ بڑی للکار کے ساتھ, بڑی قدرت کے ساتھ اس دنیا میں آئے گا ہم سب کو لینے کے لیے. سو آج عزیزو اپنی اپنی زندگی میں یہ دیکھ لیں کہ ہم کتنی دیر سے, شروع سے, بچپن سے ایسٹر کو مناتے آ رہے ہیں. کیا مردوں میں سے جی اٹھنے کی قدرت میں نے شروع سے پا لی ہے؟
या अभी तक ऐसा कैसा हूँ? अगर नहीं है तो आज उसे मांगे, वो आपके दिल के दरवाजे पर खटखटाता है और कहता है कि ऐ इंसान, ऐ बेटे और बेटी, मैंने तेरे लिए मैंने तेरे गुनाहों का अपने ऊपर लिया, मैंने अपनी जान का कफारा तेरे लिए दिया है। सो अजीजों, आए आज इस हिस्ट्री की तरह हिस्टोरिकल जो ईस्टर है, जो हमें बताती है कि मौत के बाद क्या है? जिंदगी है, उम्मीद दिलाती है। तजुर्बाती ईस्टर जो क्या करता है? गवाहियां पैदा करता है, क्योंकि जब उसकी कुदरत हमारी जिंदगियों के अंदर होती है तो मौजज़ात होती हैं, गवाहियां पैदा होती हैं, शुक्रगुजारियां हमारी जिंदगी में आती हैं। कभी बेईमान की जिंदगी में देखी शुक्रगुजारियां? कभी भी नहीं। शुक्रगुजारी हमेशा उस शख्स के अंदर होगी जो यीशु से, जो खुदा से डरता होगा, जो उसकी कुदरत को अपने अंदर लेता है, वसूल करता है। और तीसरा जो हमने आज सीखा कि मैं और आप ना उम्मीद नहीं है। आमीन। मैं और आप ना उम्मीद नहीं है। मेरे यीशु ने मुझे उम्मीद दी है, क्योंकि जब वो आएगा तो फिर हमें भी अपने साथ ले जाएगा। खुदा आप सबको आज के इस कलाम के वसीला से बरकत बख्शे। आमीन।